बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। और न्यूज़ के साथ में हूँ नज़ारा। रुक करते हैं खबरों का। मीरपुर पुलिस ने इंटरनेशनल ड्रग स्मगलर की गिरफ्तारी के बाद इसके कारोबार और घर को सील कर दिया। असिस्टेंट कमिश्नर मीरपुर जाहिद और DSP हेडक्वार्टर सिकंदर आजम ने पुलिस की बारी नफरी के हमरा ड्रग मिनी से बनाए गए असासे, जिनमें मुलजम अरशद बिल्लू का D4 मीरपुर में घर और गाड़ी का शोरूम को सील कर दिया। SSP मीरपुर हावर अली शौकत ने बताया है कि मुलजम अरशद बिल्लू के असासे कंट्रोल ऑफ नारकोटिक्स एक्ट के तहत सील किए गए हैं। मुलजम अरशद बिल्लू ने ड्रग मिनी से ये असासे बनाए हैं और कुछ असासे मुलजम के नाम पर हैं, जिन्हें सील कर दिया गया है। इस हवाले से मजीद छानबीन जारी है। मजीद असासों को मालूमात के साथ साथ कानून के मुताबिक सील किया जाएगा। मीरपुर पुलिस और हसास इदारों की मुश्तरका कार्रवाई। बैनुल अक़वामी ड्रग स्मगलर का मरकजी मुलजम अरशद बिल्लू समेत 10 अफराद को गिरफ्तार। मुख्तलिफ मुकदमात में 4 किलो से ज़ायद हीरोइन बरामद। ड्रग नेटवर्क से मुंसलिक निजी करेंसी एक्सचेंज सेल, 1 करोड़ से ज़ायद मुल्की और गैर मुल्की करेंसी और असला बरामद। 77 से ज़ायद खाता रजिस्टर और दीगर अहम दस्तावेज़ात समेत मुलजमान के ज़ेरे इस्तेमाल 5 गाड़ियाँ भी जब्त कर ली गई। सोमवार के रोज़ SSP मीरपुर हावर अली शौकत ने पुलिस अफसरान के हमरा SSP ऑफिस में मीडिया से ब्रीफिंग देते हुए बताया कि मीरपुर में 2015 से राजा अरशद उर्फ बिल्लू बैनुल अक़वामी मंशियात का नेटवर्क चला रहा था, जो कि PK आज़ाद कश्मीर और इस्लामाबाद से हीरोइन पार्सल और दीगर ज़राए से बरतानिया स्मगल करते थे। अरशद बिल्लू के खिलाफ 2013 में बरतानिया में हीरोइन स्मगलिंग पर मुकदमा दर्ज हुआ, जिसमें इसका साथी कैसर भी शामिल था, जिसे बाद में बरतानवी अदालत ने 7 साल कैद सुधा दी। गिरफ्तारी के चंद माह बाद अरशद बिल्लू बरतानिया में जमानत पर रहा हुआ और फिर वहाँ से फरार होकर पाकिस्तान आ गया। 2015 में अरशद बिल्लू ने मंशियात स्मगलिंग के लिए नेटवर्क तश्कील दिया, जिसमें राजा फैसल, अजीम, नदीम, हसन रऊफ और दीगर अफराद ने हीरोइन बरतानिया स्मगल करना शुरू की। ये मुलजमान हीरोइन बजरिया कोरिया बरतानिया स्मगल करने पर मीरपुर में गिरफ्तार रहे और उन पर मीरपुर के मुख्तलिफ थानों में मुतअद्दिद मुकदमा दर्ज हैं। SSP मीरपुर हावर अली शौकत ने बताया है कि मीरपुर पुलिस ने सितंबर 2024 में इस नेटवर्क पर काम शुरू किया और इस नेटवर्क के सरगना अरशद बिल्लू के करीबी साथियों पर खुफिया निगरानी शुरू की। नवंबर 2024 में एंट्री पॉइंट धांगली डडियाल पर मुलजमान जुनैद और वकार से चेकिंग के दौरान हीरोइन बरामद हुई। तफ्तीशी टीम ने 100 से ज़ायद मशकूक बैंक ट्रांजैक्शन के रिकॉर्ड के लिए मुतल्लिका बैंक से राब्ता कर लिया है। मुलजम अरशद बिल्लू की निशानदेही पर पुलिस ने ड्रग नेटवर्क के अहम कारकुन खान वहीद की मलकियती नीलम करेंसी पर कार्रवाई करते हुए लाखों रुपए मुल्की और गैर मुल्की करेंसी बरामद की, जबकि घर पर कार्रवाई करते हुए मुलजम तकीर से ड्रग मिनी 25 लाख रुपए और दीगर मुल्की और गैर मुल्की करेंसी बरामद की। मुलजम तकीर के कब्जा से असला राफल 222 बोर, रिपीटर पंप एक्शन 12 बोर, 2 अदद 44 बोर राइफल, 3 अदद 8 mm 30 बोर पिस्तौल, 22 बोर पिस्तौल, 9 mm पिस्तौल, 30 बोर मोजर खंजर, 16 मैगजीन्स और गोलियां, 10 मोबाइल फ़ोन, लैपटॉप और दीगर सामान और अहम दस्तावेज़ात बरामद की गई। इसके अलावा 77 से ज़ायद खाता रजिस्टर और मुलजमों के ज़ेरे इस्तेमाल 5 गाड़ियाँ भी जब्त कर ली गई। कैश रिकॉर्ड खातों की पड़ताल जारी है। जब्त शुदा एक कैश रजिस्टर से मालूम हुआ कि नीलम करेंसी के मालिक मुलजम खान वहीद और मुलजम तकीरी ने मरकजी मुलजम अरशद बिल्ली को कैश की अदायगियाँ की, जिनका इंदराज मौजूद है। एक रजिस्टर पर मौजूद रिकॉर्ड के मुताबिक मुलजम अरशद बिल्लू को 50 लाख, 50,000, 25 लाख, 21,000, 30,000, 7 लाख, 90,000, 5 लाख रुपए पाकिस्तानी रुपए के मुख्तलिफ औकात में अदायगी की गई, जबकि दीगर 77 से ज़ायद कैश रिकॉर्ड रजिस्टर की पड़ताल जारी है। SSP मीरपुर हावर अली शौकत ने मजीद बताया कि इब्तदाई तफ्तीश में ये हक़ाइक़ सामने आए हैं कि यह नेटवर्क बरतानिया, पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर के इलाकों तक फैला हुआ है। ये केस हाई प्रोफाइल केस है और इस हवाले से बरतानिया और इंटरपोल से राब्ते में है। पुलिस और असास इदारे मिलकर काम कर रहे हैं और दीगर मुलजमान को ट्रेस करके गिरफ्तार कर रहे हैं। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए खबर शामिल करते हैं हमारे ब्यूरो चीफ मियां जाकिर हुसैन मोहल की रिपोर्ट के मुताबिक आरिफवाला के नवाही गांव 80 EB में जिम्मेदारों का मेहनत कशों पर तशद्दुद, DPO का नोटिस। 2 मुलजमान गिरफ्तार। मुलजमान ने मेहनत कशों को ज़बरदस्ती अपने डेरे पर ले जाकर बांध कर तशद्दुद का निशाना बनाया और फरार हो गए। DPO पाक वतन जावेद चदर ने तशद्दुद की वीडियो वायरल होने पर मुलजमान की फौरी गिरफ्तारी का हुक्म दिया। थाना सदर आरिफवाला पुलिस ने मुतासरा शख्स मोहम्मद आशिक की मुद्दत में संगीन दफात के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया। पुलिस ने फौरी कार्रवाई करते हुए 2 मरकजी मुलजमान रियाज और रमजान को गिरफ्तार कर लिया। मुलजमान ने चंद रोज कबल आशिक के भाई पर भी तशद्दुद किया था। मुकदमा दर्ज करवाने की रंजिश पर तशद्दुद का निशाना बनाया। कानून हाथ में लेने वाले नासर को कानून हाथ में लेगा। DPO जावेद चदर। कानून की रट चेंज करने वालों को कानून के टहरे में खड़ा किया जाएगा। मेहनत कश पर तशद्दुद में मुलविस मुलजमान को कानून के मुताबिक सख्त सजा दिलवाई जाएगी।
خبر شامل کرتے ساہیوال سے محمد ارشد بٹی کی رپورٹ کے مطابق ڈویژنل ساہیوال انتظامیہ ساہیوال کے زیر اہتمام قومی یکجہتی کانفرنس کا انعقاد کیا گیا۔ چیئرمین مرکزی روابط حلال کمیٹی پاکستان سفیر امن مولانا سید محمد عبد الخبیر آزاد نے کانفرنس کی صدارت کی۔ کمشنر ساہیوال ڈویژنل شعیب اقبال سید، RPO محبوب رشید، ڈپٹی کمشنر ساہیوال شاہد محمود، ڈپٹی کمشنر اوکاڑا احمد عثمان جاوید، DPO ساہیوال رانا طاہر رحمان، DPO اوکاڑا محمد راشد خدائت سمیت دیگر ضلعی افسران، قاضی عبدالغفار قادری، علامہ حیدر نجفی، مفتی اسحاق ساکی، مولانا محمد احمد، علامہ ارشد آبدی، مولانا ڈاکٹر مختار احمد ندیم، مفتی شفیق اوان، مولانا عبدالستار نیازی، مفتی مفتاح محمد راشدی، ساہیوال سے مولانا سید ضیاء اللہ شاہ بخاری، قاری عمران بن عبدالعزیز صاحبزادہ، سید عبدالقادر آزاد، سید محمد عبدالبصیر آزاد، حاجی غلام حسین قریشی، علامہ شکیل الرحمان، مولانا احسان صدیقی، زونل ایڈمنسٹریٹر اوقاف ضیاء مصطفیٰ، مینیجر اوقاف حسنین احمد سمیت ڈویژن بھر کے تمام مسالک کے جید علماء اکرام نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ شرکا نے ہاتھوں کی زنجیریں بنا کر اور قومی پرچم لہرا کر وطن سے محبت اور یکجہتی کا اظہار کیا۔ کانفرنس سے سفیر امن مولانا سید محمد عبد الخبیر آزاد نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ وطن عزیز پاکستان اللہ تعالیٰ کی نعمت عظمیٰ ہے جو اسلام اور کلمہ طیبہ کے نام پر حاصل کیا گیا اور لاکھوں انسانوں کی قربانیوں کے بعد معز وجود میں آیا۔ پاکستان کی سلامتی تحفظ ہم سب ایک ہیں۔ علماء کرام ممبر و محراب کے ذریعے قومی یکجہتی، مذہبی ہم آہنگی اور ملکی وحدت کو پیدا کرنے میں اپنا کردار ادا کریں۔ وطن عزیز پاکستان کی حفاظت من حیث القوم ہم سب کی ذمہ داری ہے۔ وطن عزیز پاکستان میں قیام امن کے لیے علماء، مشائخ اور عوام پاکستان اپنا کلیدی کردار ادا کریں۔ آپ تمام علماء کرام ممبر و محراب کے وارث ہیں۔ آپ نے ہمیشہ پاکستان کی یکجہتی، وحدت، اتحاد کے لیے عظیم کردار ادا کیا۔ دہشت گردی، انتہا پسندی کا خاتمہ، تشدد سے پاک معاشرہ، احترام انسانیت اور پیغام پاکستان کا فروغ ہم سب کی ذمہ داری ہے۔ پیغام پاکستان کا وہ عظیم بیانیہ اور فتویٰ ہے جس میں فرقہ وارانہ دہشت گردی اور خودکش حملوں کو حرام قرار دیا گیا ہے۔ چیئرمین مرکزی روابط حلال کمیٹی پاکستان اور تمام مکاتب فکر کے جید علماء کرام، امن کمیٹیوں کے عمائدین اور شرکا کا ساہیوال ڈویژن میں قومی یکجہتی کانفرنس میں تشریف آوری پر شکریہ ادا کرتے ہیں۔ تقریب کے اختتام پر ملک کی سلامتی اور ترقی و خوشحالی کے لیے دعا کی گئی۔ خبر شامل کرتے تونسا شریف سے ہمارے بیورو چیف محمد عمران کی رپورٹ کے مطابق ایکسین وابٹا اللہ ورایو خان اور ڈویژنل چیئرمین ہائیڈرو یونین سردار شوکت خان شیدانی نے آج صحافیوں سے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے کہا، تونسا شریف میں ہونے والی بجلی کی لوڈ شیڈنگ، ڈیٹیکشن بل اور نئی بجلی کے میٹروں کی تنصیب اور دیگر شہری مسائل کے حل کے لیے وابٹا کی جانب سے مثبت اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ مزید انہوں نے کہا کہ شہریوں کو یقین دلایا ہے کہ ان کے مسائل کے حل کے لیے وابٹا کے دروازے ہر وقت کھلے ہیں۔ عوامی شکایات کے ازالے کے لیے ایکسین وابٹا نے اپنے دفتر میں شہریوں سے براہ راست ملاقات کا سلسلہ شروع کیا ہے تاکہ بجلی سے متعلق درپیش مسائل، خاص طور پر ریڈکشن بل، غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ اور میٹر کی تبدیلی جیسے مسائل کو ترجیحی بنیادوں پر حل کیا جا سکے۔ شہریوں کی جانب سے وابٹا کے اس اقدام کو سراہا جا رہا ہے اور امید کی جا رہی ہے کہ ان اقدام سے بجلی سے متعلق مسائل میں خاطر خواہ کمی آئے گی۔ اس کے ساتھ ڈویژنل جوائنٹ سیکرٹری عبدالالیاس جروار اور غضنفر عزیز سیکرٹری رورل سب ڈویژن تونسا بھی موجود تھے۔ ایکسین وابٹا نے مزید کہا کہ شہری کسی بھی وقت اپنی شکایات لے کر ڈائریکٹ میرے دفتر آ سکتے ہیں اور ان کے مسائل سننے اور فوراً حل کیے جائیں گے۔ انہوں نے عملے کو بھی ہدایت کی ہے کہ عوام کے ساتھ خوش اخلاقی سے پیش آئیں اور مسائل کے حل کے لیے کسی قسم کی کوتاہی نہ برتیں۔ ضلع مریر کراچی بھینس کالونی قاسم ٹاؤن میں عطائی ڈاکٹروں کی بھرمار۔ قاسم ٹاؤن کی عوام اذیت کا شکار۔ قاسم ٹاؤن کی عوام کی ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کو قاسم ٹاؤن کا وزٹ کرنے کی اپیل کر دی۔ رپورٹ حفیظ رحمان سیال۔ قاسم ٹاؤن کی عوام کا کہنا تھا کہ عطائی ڈاکٹروں نے زندگی جیرن کر دی ہے، لہٰذا ہیلتھ ڈپارٹمنٹ اور قانون نافذ کرنے والے ادارے ان عطائی ڈاکٹروں کے خلاف کریک ڈاؤن کر کے قاسم ٹاؤن کی عوام کے جان و مال کے تحفظ کو یقینی بنایا جائے۔ قاسم ٹاؤن کی عوام کی اپیل قانون نافذ کرنے والے اداروں اور ہیلتھ ڈپارٹمنٹ سے خدارہ جلد سے جلد ان عطائی ڈاکٹروں کے خلاف قانونی کارروائی کر کے عطائی ڈاکٹروں سے جان چھڑوائی جائے۔ قاسم ٹاؤن کی عوام کا کہنا تھا کہ اگر ان اداروں نے ان عطائی ڈاکٹروں کے خلاف کوئی کارروائی نہ کی تو بھینس کالونی قاسم ٹاؤن کی عوام خود ان کے خلاف قانونی کارروائی شروع کر دے گی۔ مزید عوام کا کہنا تھا کہ اگر میڈیا ٹیم بھی آ کر ان عطائی ڈاکٹروں کی کوریج کرے اور ہیلتھ ڈپارٹمنٹ اور قانون نافذ کرنے والے ادارے ان عطائی ڈاکٹروں کے خلاف قانونی کارروائی کر سکیں۔
ब्यूरो चीफ हजरत ताज कुरैशी की रिपोर्ट के मुताबिक हुकूमत पंजाब की हिदायत पर टीचिंग अस्पताल में तिब्बी सहूलियात की बिला तातुल फराहमी जारी है। डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अली बुखारी ने नश्तर अस्पताल, चिल्ड्रन अस्पताल और कार्डियोलॉजी सेंटर के अचानक दौरे किए। डिप्टी कमिश्नर ने अस्पतालों में तिब्बी सहूलियात की इंस्पेक्शन की और मरीजों से मुलाकात की। मोहम्मद अली बुखारी ने आउटडोर इमरजेंसी वार्ड और ऑपरेशन थिएटर्स का भी मुआयना किया। असिस्टेंट कमिश्नर सिटी अब्दुल समी शेख और महकमा सेहत के हुकाम भी हमरा थे। तमाम अस्पतालों में बिला तातुल तिब्बी सहूलियात की फराहमी जारी है। हुकूमत पंजाब की हिदायत पर जिला इंतजामिया इलाज मुआवजा की कड़ी इंस्पेक्शन कर रही है। मोहम्मद अली बुखारी अवाम की दहलीज तक तिब्बी सहूलियात की फराहमी रियासत की जिम्मेदारी है। अस्पतालों और मराकज़ सेहत में अद्वियात तिब्बियात का वाफर स्टॉक मौजूद है। शहरियों और मरीजों को बिला तातुल तिब्बी सहूलियात की फराहमी पर इजहार इत्मीनान किया। ब्यूरो चीफ हजरत ताज कुरैशी की रिपोर्ट के मुताबिक MDA मुल्तान शहर की खूबसूरती और बेहतरीन मनसूबाबंदी में मसरूफ़ अमल। कलमा चौक पर बढ़ते हुए ट्रैफिक मसाइल के हल के लिए डायरेक्टर जनरल MDA का अमली इक़दाम। कलमा चौक पर मुस्लिम स्कूल से मलिका रोड साइट को कुशादा करने के लिए मौके पर काम शुरू कर दिया गया। डायरेक्टर जनरल MDA राना सलीम अहमद खान का चौकों की कुशादगी और खूबसूरत मोनूमेंट्स बनाने का काम का जायजा। विजिट के दौरान डायरेक्टर इंजीनियर राना वसीम अहमद खान और दीगर अफसरान इनके हमरा। आर्ट्स कौंसिल चौक की डिज़ाइनिंग और मोनूमेंट्स की तमीर 4.2 मिलियन की लागत के साथ 2 हफ्तों में मुकम्मल किया जाना है। कलमा चौक की कुशादगी का मंसूबा 17 मिलियन रुपए से 2 माह में मुकम्मल किया जाना है। डायरेक्टर जनरल MDA आर्ट कौंसिल चौक की डिज़ाइनिंग का मुशाहदा किया और मौके पर हदायत जारी की। उन्होंने कहा कि चौकों की कुशादगी और मोनूमेंट में कदीम मुल्तानी सकाफत की झलक मौजूद होगी और मुल्तानी शहर की खूबसूरती को जदीद खतूत पर इस्तवार करेंगे। उन्होंने मज़ीद कहा कि इन मनसूबों का मकसद शहर में बढ़ती ट्रैफिक को मुनज़्ज़म करना, शहरों की आमदोरफ्त को आसान बनाना और मुल्तान को जदीद और खूबसूरत शहर के तौर पर तरक्की देना है। इस मौका पर डायरेक्टर जनरल MDA ने दोनों मनसूबों को बरवक्त मुकम्मल करने की हदायत दी। ब्यूरो चीफ हजरत ताज कुरैशी की रिपोर्ट के मुताबिक शुजाबाद असिस्टेंट कमिश्नर सूरत मुबशर के अहकामात को मद्देनजर रखते हुए चीफ ऑफिसर म्यूनसिपल कमेटी उमर मुख्तार ने मिस शमा मुनीब और तजावीज़ात स्क्वाड के हमरा चारों बाजारों और शहर भर में दोबारा तजावीज़ात कायम करने वाले दुकानदारों के खिलाफ कार्रवाई करते हुए भारी जुर्माने आयद किए। समान दफ्तर दाखिल किया। शहर भर में तजावीज़ात कायम करने वालों के साथ कोई समझौता नहीं किया जाएगा। चीफ ऑफिसर म्यूनसिपल कमेटी उमर मुख्तार असिस्टेंट कमिश्नर सूरत मुबशर के अहकामात को मद्देनजर रखते हुए अवामी शिकायत पर पूरे शहर में तजावीज़ात कायम करने वाले दुकानदारों के खिलाफ कार्रवाई करते हुए बाहर रखा हुआ सामान दफ्तर में दाखिल किया। भारी जुर्माने आयद किए। चीफ ऑफिसर म्यूनसिपल कमेटी उमर मुख्तार ने शुजाबाद प्रेस क्लब के सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए कहा कि शहर की खूबसूरती को मानद करने की हरगिज़ किसी को इजाज़त नहीं। तजावीज़ात कायम करने से बाज न आने वाले दुकानदार किसी रायत के मुस्तहिक़ नहीं है। तजावीज़ात का ऑपरेशन रोज़ाना की बुनियाद पर जारी रहेगा। अवामी समाजी हलकों, शहरी सिविल सोसाइटी के लोगों ने असिस्टेंट कमिश्नर सूरत मुबशर, चीफ ऑफिसर म्यूनसिपल कमेटी उमर मुख्तार, मिस शमा मुनीब, इंचार्ज तजावीज़ात स्क्वाड मोहम्मद मुजम्मल, मोहम्मद साकिब और उनकी टीम को बिला इम्तियाज़ तजावीज़ात के खिलाफ ऑपरेशन करने पर हराज तहसीन पेश किया। कराची ब्रीड से ऑन न्यूज़ के रिपोर्टर इमरान अलीशर की रिपोर्ट के मुताबिक शलती पुलिस की बरवक्त कार्रवाई। पार्को लाइन से क्रूड ऑयल चोरी की बड़ी कोशिश नाकाम। मुलजमान का मंसूबा क्रूड ऑयल निकाल कर गिरफ्तार मुलजमान की शनाख्त आदिल खान, जलाल जमान, इशफाक हुसैन और हमजा के नामों से हुई है। गिरफ्तार मुलजमान के कब्जा से 1 अदद क्लिप, 4 गाड़ियाँ, मोटरसाइकिल और 3 मोबाइल फ़ोन बरामद हुए। गिरफ्तार मुलव्विस मुलजमान ने दौरान तफ्तीश जुर्म का इतराफ़ भी किया। गिरफ्तार मुलजमान का मकसद मुल्क की मईशत को अरबों रुपये का नुकसान पहुँचाना था। मुलव्विस मुलजमान का एक साथी 2 रोज़ कबल इसी मुकाम पर सुरंग बैठने से हलाक हो चुका है। मीरपुर खास से हमारे ब्यूरो चीफ नुमान हसन लुगारी की रिपोर्ट के मुताबिक मीरवा गोरचानी में कत्ल का वाक़या। रांगड़ बरादरी की जानब से मुकदमा दर्ज। मीरपुर खास मीरवा गोरचानी में पेश आने वाले कत्ल के वाक़े पर SHO जुनेद मेंबर ने रब्ता करने पर बताया कि रांगड़ बरादरी की जानब से FIR दर्ज करवा दी गई है। पुलिस के मुताबिक मकतूल अली नवाज म्यो, जो कि म्यो बरादरी से ताल्लुक़ रखता था। लाश का पोस्टमार्टम मीरवा अस्पताल में जारी है। SHO का कहना था कि जैसे ही मकतूल के वुलसा थाने पहुँच कर FIR के लिए दरख्वास्त देंगे तो उनकी मुद्दत में दूसरा मुकदमा भी दर्ज किया जाएगा। वाक़े की मज़ीद तहकीकात जारी है, जबकि इलाके में कशीदगी पाई जा रही है। पुलिस ने सिक्योरिटी के इजाफी इंतजाम भी किए हैं। अब खबर शामिल करते बंगला कोगिरा से, जहां हमारा नुमाइंदा राशिद अली की रिपोर्ट के मुताबिक ब्राइट फ्यूचर स्कूल बंगला कोगिरा में मुस्लिम यूथ लीग तहसील उकाड़ा की माहाना मीटिंग हर माह की तरह आज भी ब्राइट फ्यूचर स्कूल बंगला कोगिरा में मुनक्कद की गई, जिसके मेहमान खुसूसी मुस्लिम यूथ लीग पाकिस्तान के सदर हारिस डार ने शिरकत की। हारिस डार ने तकरीब में आए हुए लोगों को बताया कि हम अपनी पाक फौज के साथ हैं और अपने
قوم کی حفاظت کرنا اچھی طرح سے جانتے ہیں۔ مشکل وقت آنے سے پہلے خود کو تیار کرنا ہے تاکہ مشکل وقت آئے تو ہم اپنی فوج اور قوم کے ساتھ کھڑے ہوں۔ ہمارا نمائندہ راشد علی وہاں موجود ہے۔ جی راشد علی، تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا۔ بالکل، میں اس وقت برائٹ فیوچر سکول بنگلہ گگرا میں موجود ہوں، جہاں پہ مسلم یوتھ لیگ تحصیل اکاڑا کے زیر اہتمام ہر مہینے کی طرح آج بھی یہاں پہ ایک پروقار جو ہے وہ تقریب جو ہے وہ منعقد کی گئی ہے۔ آج کے مہمان خصوصی جو ہیں وہ صدر مسلم یوتھ لیگ پاکستان کے میرے پاس حارث ڈار صاحب موجود ہیں۔ پاکستان اور بھارت کے حوالے سے ہمیں بتائیے گا کہ کیا کہنا چاہتے ہیں آپ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ انڈیا کے پہلے سے جو عزائم ہیں وہ توسیع پسندانہ عزائم ہیں، لیکن اس کو شکست ہوئی ہے بنگلہ دیش میں، بہت بڑی شکست ہوئی ہے۔ یہ اب بوکھلائے ہوئے ہیں مودی کی حکومت، اور انہوں نے پہلگام ڈرامے کا جناب آڑ لے کے سندھ طاس معاہدہ ختم کرنے کا اعلان کیا۔ سندھ طاس معاہدہ ختم کرنے کا مطلب یہ ہے، یہ کھلم کھلا اعلان جنگ ہے۔ ہمارے سارے دریا کشمیر سے آتے ہیں، اگر یہ ہمارا پانی بند کرتے ہیں، پاکستان ایک زرعی ملک ہے اور ہماری آدھی سے زیادہ آبادی کا تعلق زراعت کے ساتھ ہے۔ پانی ختم ہونے کا مطلب کیا ہوگا کہ پاکستان بنجر ہو جائے گا۔ تو پاکستان نے اعلان کیا ہے کہ ہم اس کو اعلان جنگ سمجھتے ہیں، اور انشاءاللہ ہم اپنے دریا بزور قوت چھڑوائیں گے انشاءاللہ تعالی۔ کھلی یہ بات ہے۔ پاکستان نے شملہ معاہدہ ختم کرنے کا اعلان کیا۔ شملہ معاہدہ کا مطلب یہ ہے کہ اب کنٹرول لائن کی کوئی حیثیت نہیں ہے، اب یہ دوبارہ سیز فائر لائن ہے، کشمیر دوبارہ گرم ہوگا، اور یہ کشمیر جو ہے یہی ہماری شارک ہے، ہمارے سارے دریا یہاں سے آتے ہیں۔ اب ہم یہ سمجھتے ہیں کہ کشمیر کی آزادی کا وقت انشاءاللہ تعالی آ گیا ہے انشاءاللہ۔ تو اس کے لیے ہم نے قوم کو تیار کرنا ہے۔ پاکستانی قوم الحمدللہ فوج کے ساتھ کھڑی ہے۔ ہم آرمی کو بھی پیغام دیتے ہیں کہ آپ 5 لاکھ نہیں، الحمدللہ 25 کروڑ عوام پاکستان کی وہ ساری کے ساری پاک فوج ہے، انشاءاللہ فوج کے ساتھ مل کے ہم لڑیں گے انشاءاللہ۔ سر یہ بتائیے گا کہ ہمارا جو مقابلہ ہے وہ بزدل قوم کے ساتھ ہے جیسے کہ بھارت ہے، تو سر ہمیں اپنا دفاع کرنے کے لیے ہماری جو فوج ہے وہ تو بارڈر پہ ماشاءاللہ جو ہے وہ ہماری مدد کر رہی ہے اور ہمارا دفاع کر رہی ہے ملک کا۔ ہماری یہاں پہ جو قوم ہے اسے کیا کرنا چاہیے؟ ہاں، بات آپ نے کہی ہے۔ انڈیا نے آج تک کیا ہے؟ آج DGISPR انہوں نے بھی پریس بریفنگ میں یہی بات کہی ہے۔ انڈیا نے پاکستان میں دہشت گردانہ حملے کروائے ہیں اور خودکش حملے، اور ان کو سارا اسلحہ اور ٹریننگ انڈیا دیتا رہا ہے۔ جو TTP نے کیا ہے، جو جناب ان لوگوں نے BLA نے کیا ہے، اس کے پیچھے سارا انڈیا کا اسلحہ استعمال ہوا ہے۔ ابھی بھی یہ لوگ یہ گھٹیا حرکت کریں گے، تو ہمیں قوم کو تیار کرنا ہے انشاءاللہ اس صورتحال کے لیے۔ اس حوالے سے الحمدللہ آج بھی ہم نے سیشن کیا ہے سول ڈیفنس کا، شہری دفاع کا، کہ ملک کے دفاع میں پاکستان کے شہری کیا کام کر سکتے ہیں۔ پاکستان کے شہریوں کو ٹریننگ لینی چاہیے، پاکستان کی یوتھ کو ٹرینڈ ہونا چاہیے، تاکہ ہم مل کے اپنے ملک کا دفاع کریں۔ ہمارا مقابلہ گھٹیا دشمن سے ہے، اس کے مقابلے کے لیے پوری قوم کو، بچے کو تیار ہونا پڑے گا۔ اچھا سر، اسرائیل اور فلسطین کی ایک جنگ جو ہے وہ کافی عرصے دراز سے چل رہی ہے، تو آپ کی ٹیم کا جو ہے وہ غزہ کے حوالے سے کیا رول ہے؟ مسلم میڈیکل مشن الحمدللہ غزہ میں پہلے دن سے کام کر رہی ہے، بلکہ ہم وہاں الحمدللہ 14 سال سے ہم کام کر رہے ہیں۔ وہاں پہ ہمارا ریلیف کا کام جاری ہے، وہاں پہ ہم راشن دے رہے ہیں، پکا پکایا کھانا ہے، خیمے ہیں، میڈیسن ہے، واٹر سپلائی ہے، جو ان لوگوں کی بنیادی ضرورت ہے الحمدللہ ہم دے رہے ہیں۔ اور کل کو جب تعمیرات شروع ہوں گی انشاءاللہ تعالی ہم وہاں تعمیرات میں بھی پورا کام کریں گے۔ ابھی عید آ رہی ہے، تو عید پہ پچھلے سال بھی ہم نے قربانی پروجیکٹ چلایا، انشاءاللہ ہم اس سال بھی قربانی پروجیکٹ چلا رہے ہیں انشاءاللہ تعالی۔ اچھا سر، یہ جو تنظیم آپ کی ہے یہ بڑے بڑے شہروں میں ہے، ابھی آپ کا جو آگے کا پلان ہے وہ گاؤں کی طرف بھی رجوع کرے گا؟ جی بالکل، ہم پاکستان میں ہر یونین کونسل کی سطح پہ انشاءاللہ تعالی ہم اپنا نیٹ ورک بنا رہے ہیں، اور ہر یونین کونسل میں ہم اپنی پوری ٹیم بنائیں گے انشاءاللہ۔ بہت ساری جگہوں پہ بن چکی ہے اور ابھی بہت سارا کام باقی ہے، تو ہم ہر گاؤں میں ہر سطح پہ انشاءاللہ تعالی ایک ٹیم بنا کے، اور پھر ہم ان کو ٹریننگ دیں گے، کمیونٹی ڈیولپمنٹ کی ہم ٹریننگ دیں گے، سول ڈیفنس کی ہم ٹریننگ دیں گے، اور ایک پاکستان کو فلاحی معاشرہ بنانے کے لیے ہم اپنا کردار ادا کریں گے انشاءاللہ۔ بہت شکریہ سر، بہت شکریہ۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے اون نیوز۔